सबसे पहले ये बताइएगा बैरिस्टर अकील मलिक साहब कि ये जो आज एक कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, एक लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, तो आपको लग नहीं रहा कि ऐसा लगता है कि इंडिया जो है वो इजराइल से इनकरेजमेंट लेके तो पाकिस्तान के अंदर डिस्टेबलाइज फैलाने की किसी साजिश को परवान चढ़ा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, ये बात दुरुस्त है कि जंग हारने के बाद और बिलखुसूस अब अपने ज़ख़म चाटने के सारे इस प्रोसेस में और उसके बाद जो सकाफ़ती सतह पे और सफारती सतह पे अगर आप देखें जो नाकामी भारत को हुई है और उसने अपनी डेलीगेशंस भेजी और उनका वर्जन किसी ने नहीं माना। अब ज़ाहिरी बात है कि भारत ने किसी न किसी तरह या डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, क्योंकि इसका जिक्र पहले भी हो चुका है और भारत चाहता है कि वो किसी न किसी तरह रिस्पॉन्ड करे या ये जो उसके ऊपर तमाम तर एक नाकामी का सामना उसको जो करना पड़ा उसको वो किसी न किसी तरह दुरुस्त करने की कोशिश करे। यहाँ पे बिल्कुल दुरुस्त बात है कि हमारी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो है, जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, वो राउंड द क्लॉक ऐसे जो अनासर हैं, जो मुल्क दुश्मन अनासर हैं, जो मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल भी हो रहे हैं, वेदर वो हमारे अपने सिटीज़न्स भी हों या उनका राब्ता मुख्तलिफ अगर कोई ऐसी बैरून मुल्क की कोई इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के साथ या उनके हैंडलर्स के साथ है, तो हमारे लॉ इन्फोर्समेंट जो एजेंसीज़ हैं और डिपार्टमेंट्स हैं वो बड़ा फ़ाल किरदार अदा कर रहे हैं और वो बिल्कुल निप इन द बड कर रहे हैं, जिस तरह आपने देखा कराची में हुआ, लाहौर में। यहाँ पे बिल्कुल मैं समझता हूँ कि एक सस्ती कॉपी जिसका जिक्र भी हुआ कि नेतन्याहू की सस्ती कॉपी जो है वो इस खित्ते में मौजूद है और उसकी कोशिश है, लेकिन मैं समझता हूँ कि 10 तारीख के बाद 6 और 7 की रात और उसके बाद 10 के बाद भारत अब ये जुर्रत नहीं करेगा जो उसको आलमी सतह पे नाकामी का सामना करना पड़ा है, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे, मिलिट्री फ्रंट पे और इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने। तो अब कोशिश तो उसकी होगी, लेकिन पाकिस्तान की जो अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तान ने अपने आप को प्रूव किया है मिलिट्री फ्रंट पे, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे और दीगर मॉरल फ्रंट पे, पाकिस्तान का केस प्रूव्ड है और पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी पाकिस्तान के साथ खड़ी है। तो इंशाल्लाह ऐसी कोई भी उनकी नापाक अज़ाइम जो हैं उनको हम बिल्कुल कामयाब नहीं। अगर रफीला साहब आपको लगता है कि भारत अब दोबारा पाकिस्तान पर हमला करने की जुर्रत नहीं करेगा? नहीं जी, मैं बैरिस्टर साहब की इस बात से इत्तेफाक नहीं करता, क्योंकि एक ऐसी माइंडसेट का शख्स है कि वो अपनी सियासत के लिए, अपने एक झूठे बयानिए के लिए इंसानियत की उसको कोई परवाह नहीं है। जो चेयरमैन बैरिस्टर साहब जो हवाला दे रहे हैं चेयरमैन साहब का, जो कहा कि एक सस्ती कॉपी, तो वो उस जिस माइंडसेट का आदमी है वो सर कुछ भी कर सकता है और आप ये इस खाम ख्याली में ना रहें कि वो नहीं करेगा। वो लाजमी कोई ना कोई इस तरह की हरकत करेगा जिससे इस खित्ते में अमन को सबूताज किया जा सकता है। तो उसके लिए हमें जिस तरीके होशियार रहना चाहिए, जैसे आज आप देख रहे हैं सिंध में और पंजाब में जो लोग गिरफ़्तार हुए हैं, ये आपको बलूचिस्तान में और पख्तूनख्वा में कहीं पे किसी तहरीक के शक्ल में, कहीं किसी रिलीजियस के चक्कर में, किसी फ़िक्के के चक्कर में ये लोगों को वरगला रहे हैं, जिसके ज़्यादातर आपको मिलेंगे क्योंकि एक्सेस इनका अफ़गानिस्तान में बहुत है, तो अफ़गानिस्तान के थ्रू ये बहुत ज़्यादा ऑपरेट करते हैं। चूँकि हमारा सिलसिला ये बलूचिस्तान से और पख्तूनख्वा से जिन लोगों के साथ होता है, तो ये वहाँ पर बहुत इजीली ऑपरेट कर रहे होते हैं। तो यकीनन हमें होशियार रहना चाहिए। शाहिद खटक साहब, आपके सूबे में तो बड़े अरसे से जो है हालात ख़राब हैं, तो आपको क्या लग रहा है कि ये जो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की साजिशें हैं, सिर्फ ये साजिशों तक ही मामला महदूद रहेगा या इंडिया दोबारा भी हमला कर सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए मीर साहब, पहली बात ये कि इससे पहले जो इंडिया ने हमारे ऊपर अटैक किया जिस तरीके से, तो मोदी जो है ये आरएसएस आइडियोलॉजी का माइंड सेट है इसका, तो ये कभी भी किसी भी वक्त दोबारा अटैक कर सकता है। क्योंकि देखिए उसको इंडिया मीडिया जो है या वहाँ पे इंडिया की आवाम है, ये तो हारा हुआ लीडर है इस टाइम इंडिया का, तो वो अगर इलेक्शन करीब आएंगे तो वो कोई ना कोई चवल ज़रूर मारेगा ताकि वो अपने इंडियन आवाम को ये दिखा सके। जिस तरह लास्ट पुलवामा का जब इंसिडेंट हुआ बालाकोट के ऊपर, इन्होंने 2-3 ही दरख्त गिराए, उसके बाद हमने जब उनके जहाज़ गिराए, हमने अभिनंदन उनके पायलट को पकड़ा,
تو اس وقت بھی اس نے بڑا جشن منایا وہاں پہ کہ جی دیکھیں میں نے پاکستان میں اٹیک کیا ہے, میں نے وہاں پہ انسٹالیشن ان کی وہاں پہ گرائی ہے. حالانکہ بالاکوٹ میں ہی 2-3 درخت گرائے تھے, اس میں کوئی بھی الحمدللہ کوئی بھی کیجویلٹی نہیں ہوئی تھی, لیکن ہم نے جو ہی ان کو فوراً جواب دیا, ان کے جہاز گرائے, تو اس وقت بھی مودی کو منہ کی کھانی پڑی. پھر جب ابھی ریسنٹلی 10 مئی کو جس طریقے سے ہمارے فورسز نے ان کو جواب دیا, تو پہلے شاید وہ اتنا ہمیں سیریس نہیں لے رہے تھے, یا شاید وہ ان کو یہ لگ رہا تھا کہ جیسے پاکستان بڑا آسان ٹارگٹ ہے, لیکن جس طریقے سے ہم نے ان کو جواب دیا الحمدللہ, اس پہ ہمیں شکر اللہ کا ادا کرنا چاہیے. اس پہ کوئی غرور اور تکبر نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ دیکھیں جنگیں ہوتی ہیں, جنگوں میں کسی کا بھی فائدہ نہیں ہوتا. اگر انڈیا پاکستان کی جنگ ہوتی ہے, نہ ہمیں فائدہ ہے نہ انڈیا کو فائدہ ہے. ہم اس خطے میں رہ رہے ہیں کہ جہاں پہ غربت کی لکیر سے تقریباً ہمارے 50-60% پاکستان میں, اسی طرح انڈیا کے بھی. تو جنگ جو ہے کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے, لیکن مودی جو ہے وہ ضرور کوئی نہ کوئی حرکت کرے گا. اور رہی بات خیبر پختونخوا کی, دیکھیں خیبر پختونخوا ہم تقریباً, آپ سب سے زیادہ اس معاملے کو بہتر جانتے ہیں جتنے بھی میڈیا میں لوگ ہیں, جو بلوچستان کا ایشو ہے, خیبر پختونخوا کا جو ایشو ہے, جو طالبانائزیشن ہے, کبھی گڈ طالبان کبھی بیڈ طالبان, جو وہاں پہ یہ چیزیں چلتی رہی. لیکن اس وقت خیبر پختونخوا کی جو عوام ہے, یہ ایک چیز میں کلیئر کر دوں میر صاحب, اس سے پہلے ایک مائنڈ سیٹ تھا ان کی سپورٹ میں کہ جی یہ شریعت لے آئیں گے, اسلام کا نفاذ کریں گے, تو ایک وہاں پہ سافٹ کارنر تھا. لیکن 2007 کے بعد جب ہمارے ملاکنڈ ڈویژن کے لوگ, ہمارے ایکسپارٹ امر ڈسٹرکٹ کے لوگ, جب وہ ڈسپلیس ہوئے, جب ان کو اپنے گھروں سے نکالا گیا, پھر جب دوبارہ 2013-14 کے بعد وہاں پہ حالات بہتری کی طرف گئے, اس کے بعد جب دوبارہ لوگ اپنے گھروں کو گئے, تو ابھی وہاں کے لوکل لوگ جو ہے ہمارے مقامی لوکل, وہ اس چیز کو ریزسٹ کرتے ہیں. فورسز کرے نہ کرے, پولیس کرے نہ کرے, ہمارے مقامی لوگ اب اتنے میچور ہو چکے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ جو بھی اسلحے کے ساتھ ہمارے علاقے میں آتا ہے وہ ہمارا امن خراب کرتا ہے. اچھا, تو یہ بالکل ایک ہی رائے نظر آ رہی ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز کی کہ انڈیا کے تھریٹ کے خلاف ان کی جو اوپینین ہے اس میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. لیکن بیرسٹر عقیل ملک صاحب, کیونکہ آپ کیبنٹ کے ممبر ہیں, تو بجٹ پر آج کل ڈیبیٹ چل رہی ہے, تو اپوزیشن کے بڑے تحفظات ہیں. لگتا تو یہی ہے کہ بجٹ منظور ہو جائے گا, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ بجٹ جو ہے اس سے عوام کو کوئی ریلیف بھی ملی ہے؟ دیکھیں ایک چیز اگر میں ایڈ کروں, صرف اپوزیشن کی نہیں, اتحادیوں کی بھی, اگر آپ ان کی تقریر سن لیں. میں تھوڑا سا اس پہ چلے ان کے پاس بھی آ جائے. نہیں, یہ اچھی بات ہے, انہوں نے بالکل, کیونکہ یہ دراصل کام ہوتا ہے اپوزیشن کا کہ بجٹ کے اوپر کوئی مثبت جو ہے وہ بحث ہو, کوئی تجویز آئیں سامنے. لیکن یہ کام کیونکہ اپوزیشن کا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ 804 کو رہا کرو, اس کے علاوہ تو ان کا کوئی مطالبہ نہیں ہے. 804 بس یہ عمران خان چلیں اس کو وہ کہہ دیں, یا بانی پی ٹی آئی کہہ دیں, یا وہ پیٹرن ان چیف کہہ دیں. میں تو نام لیتا ہوں, لیکن وہ ان کو جو لقب پسند ہے تو میں نے وہ پھر کر دیا. اب یہاں پہ یہ پوچھیں کہ یہ میرے بھائی شاہد صاحب بھی آپ کو بتا سکتے ہیں کہ بجٹ میں انہوں نے کیا ایسی مثبت تجویز دی ہے. اصل میں تمام تر جو مثبت تجویز آئی ہیں وہ تھریڈ بیسڈ ڈسکشنز ہوئی ہیں, سینٹ کی کمیٹی میں بھی, نیشنل اسمبلی کی کمیٹی میں بھی, اور اچھی تجویز آئی ہیں. ان کے دو ایک ممبرز نے, پی ٹی آئی کے 2 ممبرز نے اچھی تجویز دی, وہ اپریشیٹ بھی کی اسپیکر صاحب نے. 2 بندوں کو تو اپریشیٹ کر رہے ہیں نا. نہیں, میں کر رہا ہوں, اور میں بالکل کوئی لگی لپٹی نہیں رکھتا. پیپلز پارٹی نے, ایم کیو ایم کی طرف سے, ان کی اتحادیوں کی طرف سے اچھی تجویز آئیں. اور آپ دیکھیں کہ سرکاری, میں آ رہا ہوں, سرکاری افسران جو ان کی تنخواہ میں گورنمنٹ امپلائیز کی 10% اضافہ ہوا ہے. اس کے علاوہ 6 لاکھ سے 12 لاکھ تک جو سالانہ ان کی جو اجرت ہے یا ان کی سیلری ہے, اس میں 1% ٹیکس ہے, 5% سے ریڈیوس ہو کے 1% پہ آیا ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ ایگریکلچر کے اوپر بالکل کوئی ٹیکس نہیں لگایا گیا, فرٹیلائزرز پہ کوئی ٹیکس نہیں لگایا گیا. مطلب یہ چیزیں میں نے آپ کو گنوا دی.